नमाज़ फ़जर के बाद ये छोटी सी तस्बीह पढ़ता हूँ, हर महीने करोड़ों रुपए कमाता हूँ। यकीन नहीं आता तो बेशक आज़मा लो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नादरीन, नमाज़ फ़जर के बाद ये छोटा सा वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लेना। ये वो वजीफ़ा है कि जिसे पढ़ते ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। ज़िंदगी में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि आपकी अकल हैरान रह जाएगी। ये इतना छोटा और आसान सा वजीफ़ा है कि आपने अपनी पूरी ज़िंदगी में शायद इतना आसान वजीफ़ा ना किया हो। मर्द और ख़वातीन दोनों ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है जो कर्ज़ों में डूब चुके हैं। कर्ज़ है कि उतरने का नाम ही नहीं लेता। उनकी माली परेशानी, माली हालात बेहतर से बेहतर हो जाएंगी। उनकी ज़िंदगी में अगर फाके हैं, गुर्बत है, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, घर का माहौल ख़राब है, पैसों की वजह से निज़ाम ख़राब है, तो नमाज फ़जर के बाद ये एक तस्बीह ज़रूर पढ़ लेना। ये छोटा सा अमल है, 1 मिनट से भी कम वक्त लगेगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तकदीर और किस्मत बदल जाए, तो आज का ये वजीफ़ा बहुत ही मुस्तनद और मुजर्रिब है। जो शख्स किसी कारोबारी एतबार से या मालो दौलत की वजह से परेशान है, उस शख्स को चाहिए कि वो ये वजीफ़ा पढ़ ले। इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपके रिज़्क और कारोबार में बेपनाह बरकतें और फजीलतें अता फरमाएगा। आपके रिज़्क और मालो दौलत को कुशादा करेगा, हर परेशानी से बचाएगा, हर मुसीबत और दुख से महफूज रहेगा। दुनिया भर में कोई भी शख्स उसके साथ ज़्यादती नहीं कर सकेगा। हर जगह उस शख्स को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अगर वो कोई कारोबार करेगा या तिजारत करेगा, उसमें दुगना फ़ायदा होगा। यानी अगर वो शख्स मिट्टी में हाथ डालेगा तो वो मिट्टी सोना बन जाएगी। अगर आपने ये वजीफ़ा मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक कर लिया तो यकीन मानें, अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता फरमाएगा कि आपकी जान पहचान के लोग आपकी किस्मत पर रश्क करेंगे। जब आप इस अमल को करेंगे तो अल्लाह के फजलो करम से आपको यकीन हो जाएगा, और फिर खुद आप ये वजीफ़ा करेंगे और दूसरों को भी बताएंगे कि मुझे इस वजीफ़े ने माला माल कर दिया है, और अब अल्लाह ताला ने मुझ पर इतना करम किया है और मेरा रिज्क मेरे लिए बहुत कुशादा फरमा दिया है। आपने ये वजीफ़ा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर कामिल यकीन रखते हुए करना है। फिर जब आप ये वजीफ़ा कर लोगे तो आप खुद ही अपनी आंखों से मोजज़ा देखोगे। चाहे आपके नौकरी के मसाइल हों, दौलत या रुपए के मसाइल हों, घर में रिश्तों के मसाइल हैं, घर में जवान बेटियां बैठी हैं और कहीं रिश्ता नहीं हो रहा। ये वजीफ़ा इतना मुजर्रिब और मुस्तनद है कि फौरी असर करेगा। इरशाद बारी ताला है, ए नबी कह दो कि ए मेरे बंदो, जिन्होंने अपने ऊपर ज्यादती की है वो अल्लाह की रहमत से मायूस न हो। यकीनन अल्लाह ताला सारे गुनाह मुआफ कर देता है। वो बहुत ज़्यादा मगफिरत करने वाला और बड़ा मेहरबान है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद ज़िंदगी के सफ़र में कभी ऐसे मोड़ भी आते हैं जब इंसान उम्मीद और नाउम्मीदी के दो राहे पर आ खड़ा होता है। उम्मीद और नाउम्मीदी का दौर जहां एक हस्ती के होने का एहसास और यकीन होता है, जिसके पास कुन की ताकत है, जिसका एक इशारा अनहोनी को होनी में बदल देता है। उम्मीद अल्लाह का यकीन है, नाउम्मीदी अल्लाह का इनकार। इसलिए प्यारे दोस्तों, नाउम्मीदी को कुफ्र कहा गया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तलाश पर रवाना करते वक्त फरमाया था कि खुदा की रहमत से ना उम्मीद ना होना, कि खुदा की रहमत से सिर्फ काफिर ना उम्मीद होते हैं। अल्लाह की तरफ देखकर उम्मीद पैदा होती है कि दुनिया की तरफ देखकर ना उम्मीदी, बस उम्मीद और ना उम्मीदी के बीच ही अल्लाह है। इसलिए आपने अपने अल्लाह पर उम्मीद रखते हुए ये वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह वो आपके तमाम मसाइल को हल कर देगा। तो आइए नादरीन, जानते हैं कि आपने इस अमल को कैसे करना है और किन बातों का ख्याल रखना है। अमल का तरीकाकार ये है कि जब आप फजर की नमाज अदा कर लें, नमाज पढ़ने के बाद आपने वहीं मुसल्ले पर बैठकर सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं तो ज़्यादा अफजल है। एक मरतबा सवाब की नीयत के साथ मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए।
اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستوں، درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا اپنا مقصد ہے، ہر بندے کی اپنی حاجت ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے، کوئی کاروبار میں ترقی اور عروج چاہتا ہے، کوئی من پسند نوکری چاہتا ہے، کوئی من پسند شادی کرنا چاہتا ہے۔ آپ کا جو بھی مقصد ہے، جو بھی حاجت ہے، اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور یوں محسوس کرنا ہے کہ آپ روضہ رسول کی جالیوں کے سامنے بیٹھے ہیں اور دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ پیارے دوستوں، آج ہر کوئی اپنی حاجات کو جلد پورا کروانا چاہتا ہے، جلد کامیاب ہونا چاہتا ہے۔ اگر کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس سے شفا پانا چاہتا ہے، کاروبار میں ترقی چاہتا ہے تو یا حی یا قیوم کا یہ وظیفہ پڑھ لے۔ یہ وظیفہ فوری طور پر کام کرتا ہے۔ آپ یہ وظیفہ صبح پڑھیں گے تو شام تک آپ کی حاجات پوری ہو جائیں گی۔ پیارے دوستوں، آپ نے یا حیو یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ آپ نے یا حیو یا قیوم کو اس یقین سے پڑھنا ہے کہ رب کریم کو رب کے ناموں سے پکار رہے ہیں۔ اللہ اپنے ناموں کی فضیلت و برکت سے آپ کی ہر حاجت کو پورا فرما دے گا۔ 11 مرتبہ یا حیو یا قیوم کو پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی یاد ہے، اور یہ انتہائی خاص سورہ مبارکہ ہے، قرآن پاک کے 30ویں پارے کے اندر موجود ہے۔ اس سورت کو پڑھنے والے کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی بندہ ایسا ہے جس کے کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، بنے بنائے کام خراب ہو جاتے ہیں، تو وہ سورہ کوثر کا یہ شرطیہ عمل کر لے۔ میرے اللہ نے چاہا تو یہ سورہ کوثر کا خاص عمل کرنے کے بعد آپ کی تمام رکاوٹیں، بندشیں انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ جس گھر میں نماز فجر کے بعد یہ خاص وظیفہ پڑھ لیا جائے، اس گھر سے تمام تنگ دستیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو صرف اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھ کے اس عمل کو مکمل کر لینا ہے۔ پیارے دوستوں، ایک مرتبہ عمل کی ترتیب دوبارہ سن لیجئے۔ نماز فجر کے بعد آپ نے مصلی پر بیٹھ کر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد سب سے پہلے نمبر پر آپ نے یا حیو یا قیوم کو 11 مرتبہ اور اس کے بعد 41 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ پیارے دوستوں، اس وظیفے کو آپ روزانہ کی بنیاد پر پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ ایک ہفتے تک روزانہ کریں، اس کے بعد آپ ایک دن چھوڑ سکتے ہیں۔ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی پریشانیاں واضح طور پر ختم ہوں گی۔ نظر بد تو اسی وقت ختم ہونا شروع ہو جائے گی جیسے ہی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے۔ آپ کی زندگی تقدیر بدلنا شروع ہو جائے گی۔ آپ کے بگڑے کام بن جائیں گے، ادھورے کام پورے ہو جائیں گے، مقدر سنور جائے گا، نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس عمل کو کامل یقین، پورے اطمینان، توجہ اور دھیان کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات کو حل